बुलेटिन का आगाज करेंगे। सबसे पहले आपको बताएंगे मत्तहिदा अपोजिशन ने पंजाब असम्बली में अपनी अक्सरियत साबित कर दी। फ्लैटीज होटल में पंजाब असम्बली का अलामती इजलास सजा लिया। हमजा शहबाज ने 199 अरकान का एतमाद हासिल किया। मरियम नवाज हमजा शहबाज को मुबारकबाद देते हुए आबदीदा हो गए। मुत्तहिदा अपोजिशन के अरकान पर पंजाब असम्बली के दरवाजे बंद हुए तो उन्होंने इसका मुतबादिल हल ढूंढ लिया। मुत्तहिदा अपोजिशन की जानिब से फ्लैटीज होटल में पंजाब असम्बली का अलामती इजलास किया गया, जिसमें मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी, जहांगीर तरीन और अलीम खान ग्रुप के अरकान ने भरपूर शिरकत की। इजलास में 199 अरकान पंजाब असम्बली ने हमजा शहबाज पर एतमाद का इजहार किया। अरकान के भरपूर एतमाद पर मरियम नवाज ने गले लगकर हमजा शहबाज को मुबारकबाद दी। इस मौके पर मरियम नवाज आबदीदा हो गईं। इससे पहले मरियम नवाज और हमजा शहबाज एक साथ बस में बैठकर फ्लैटीज होटल पहुंचे। दौरान सफर मरियम नवाज ने पार्टी कायद मियां नवाज शरीफ को कॉल मिलाई और उन्हें बताया कि हमजा शहबाज को अरकान पंजाब असम्बली की अक्सरियत की हिमायत हासिल है। जा रहे हैं इजलास के लिए, सारे एमपी साथ है माशाअल्लाह। फेयर प्ले का तकाजा ये है कि विफाक और पंजाब में अदम एतमाद होने देते। आपके पास अक्सरियत है तो साबित करें, वरना अपोजिशन में बैठें। अलीम खान की मीडिया से गुफ्तगू, कहा आइन की धज्जियाँ उड़ाई जा रही हैं, आइन को पामाल और जमहूरियत का मजाक ना उड़ाया जाए। जो फेयर प्ले है उसका तकाजा ये था कि इलेक्शन होने देते, अदम एतमाद सेंटर में भी होने देते और पंजाब असम्बली में भी इलेक्शन होने देते। ये आइन की जिस तरह धज्जियाँ उड़ाई जा रही हैं, ये कोई मुनासिब नहीं है, जमहूरियत के लिए मुनासिब नहीं है। और मेरी तमाम रीशूर जितने भी लोग हैं उन सब से ये गुजारिश है, इस तरह आइन को पामाल ना करें, इस तरह जमहूरियत का मजाक ना उड़ाएं, इलेक्शन हो लेने दें। इलेक्शन ही वाहिद तरीका है जिसमें जो अक्सरियत रखता है वही वज़ीर आला मुंतखब होता है। अगर आपके पास अक्सरियत है तो आप साबित करें, और अगर आपके पास अक्सरियत नहीं है तो आप अपोजिशन में बैठे। पंजाब में नए कायदे ऐलान का इंतखाब मुअम्मा बन गया। डिप्टी स्पीकर दोस्त मोहम्मद मजारी की जानिब से बुलाया गया इजलास खिलाफ ज़ाब्ता करार। दोस्त मोहम्मद मजारी के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद जमा, स्पीकर के इख्तियारात वापस ले लिए गए। डिप्टी स्पीकर को असम्बली के अंदर जाने से रोक दिया गया। वफाक के बाद पंजाब में भी आईनी बहरान संगीन हो गया। डिप्टी स्पीकर पंजाब असम्बली दोस्त मोहम्मद मजारी की जानिब से 5 और 6 अप्रैल की दरमियानी शब ऑर्डर जारी किया गया, जिसमें पंजाब असम्बली का इजलास 6 अप्रैल की शाम 7:30 बजे तलब किया गया। सूरत हाल का इल्म होने पर हुकूमत की जानिब से फौरी जवाबी एक्शन लिया गया। तर्जुमान पंजाब असम्बली के मुताबिक डिप्टी स्पीकर का ऑर्डर असम्बली कवायद और ज़वाबित के खिलाफ है। दोस्त मोहम्मद मजारी से कायदा 25 के तहत इख्तियारात वापस ले लिए गए। सिर्फ यही नहीं, PTI और काफ लीग के अरकान की जानिब से डिप्टी स्पीकर के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद जमा करवा दी गई, जिसमें कहा गया कि वो ऐवान की अक्सरियत का एतमाद खो बैठे हैं और इजलास की सदारत का हक नहीं रखते। दूसरी जानिब डिप्टी स्पीकर अपने मुकर्रर वक्त पर पंजाब असम्बली पहुंच गए, ताहम उन्हें अंदर नहीं जाने दिया गया। दोस्त मोहम्मद मजारी ने कहा कि वो कहीं भी इजलास बुला सकते हैं। बुखलाहट का शिकार अफराद हौसला हार बैठे हैं। ये अंदर स्पीकर और स्पीकर का स्टाफ डर रहे हैं मेरे से। जो मैंने अपने इख्तियारात इस्तेमाल किए, आइन के मुताबिक इस्तेमाल किए। पाकिस्तान का बहुत बड़ा सूबा जिसकी आबादी 12-13 करोड़ है, इस टाइम उसमें कोई चीफ मिनिस्टर नहीं। मैं ये समझता हूँ कि बुखलाहट का शिकार है। पंजाब असम्बली का इजलास पहले 6 अप्रैल को बुलाकर 16 अप्रैल तक मौखर किया गया। डिप्टी स्पीकर की जानिब से दोबारा 6 अप्रैल को इजलास बुलाया गया, लेकिन वो भी कानूनी पेचीदगियों की नजर हो गया। हुकूमत की जानिब से तसादुम का रवैया है। हुकूमत को सब कुछ कानून के मुताबिक करना चाहिए था। माहिर कानून हफीजुर रहमान चौधरी का कहना है कि एडवोकेट जनरल ने सुप्रीम कोर्ट में इजलास में वोटिंग का कहा। स्पीकर खुद नामजद हैं और पावर डिप्टी स्पीकर के पास है। जी, मैं समझता हूँ ये हुकूमत की तरफ से एक खुला जो है ना इस वक्त तसादम का रवैया है, ये नहीं होना चाहिए। इसको जो कानून के मुताबिक अपने कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक सारी प्रोसीडिंग चलनी चाहिए थी। कल एडवोकेट जनरल ने सुप्रीम कोर्ट के अंदर स्टेटमेंट दी थी कि जी हम वोटिंग करवा देंगे, आज का उन्होंने वादा किया हुआ है वहाँ पे। इस वजह से उन्होंने डिप्टी स्पीकर को इन्फॉर्म किया कि उन्होंने ये स्टेटमेंट दी है, और डिप्टी स्पीकर ने वो जो डेट है वोटिंग के लिए जो शायद पहले मुलतवी कर दी थी उसको दोबारा रिव्यू किया और आज के लिए उन्होंने फिक्स कर दिया। उसके पास इख्तियारात थे, डिप्टी स्पीकर के पास इख्तियारात हैं। डिप्टी स्पीकर के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद पर नून लीग का जवाबी वार। स्पीकर चौधरी परवेज इलाही के खिलाफ
تحریک عدم اعتماد تیار کر لی، تاہم اسمبلی سیکریٹریٹ تحریک جمع نہ ہونے پر لیگی رہنما واپس چلے گئے۔ ڈپٹی اسپیکر دوست محمد مزاری کے خلاف تحریک عدم اعتماد آئی تو نون لیگ نے بھی جوابی حکمت عملی اپنا لی۔ لیگی ارکان اسپیکر چودھری پرویز الہی کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک جمع کرانے پنجاب اسمبلی پہنچ گئے۔ سمیع اللہ خان، سلمان رفیق، خلیل طاہر سندھو، پیر اشرف اور مرزا جاوید تحریک عدم اعتماد جمع کرانے پہنچے، لیکن بات نہ بنی۔ لیگی ارکان کی اسپیشل سیکرٹری اسمبلی عامر حبیب سے نوک جھونک ہوئی۔ عامر حبیب نے اصرار کیا کہ وہ انہیں تحریک عدم اعتماد دے دیں، تاہم لیگی ارکان نے عامر حبیب کی آفر ٹھکرا دی اور واپس چلے گئے۔ ڈالر کی قدر میں مزید 90 پیسے اضافہ، انٹر بینک میں امریکی ڈالر کی قیمت 186 روپے سے بڑھ گئی۔ اسٹیٹ بینک نے ڈالر کی نئی قیمت جاری کر دی۔ انٹر بینک میں ڈالر 90 پیسے مہنگا ہوا، ڈالر 186 روپے 13 پیسے پر بند ہوا۔ گزشتہ روز ڈالر کی قیمت 185 روپے 23 پیسے تھی۔ معاشی ماہرین کے مطابق ایک ماہ میں انٹر بینک میں امریکی ڈالر 8 روپے 9 پیسے مہنگا ہو چکا۔ ڈالر میں تیزی سے اضافے پر بزنس کمیونٹی بھی پریشان ہے۔ ڈالر مہنگا ہونے سے پیداواری لاگت مسلسل بڑھ رہی ہے۔ ڈالر کے ساتھ ساتھ سونے کی قیمتیں بھی بڑھ گئیں۔ بدھ کے روز سونا 1100 روپے فی تولہ کی چھلانگ لگا کر ملک کی تاریخ کی بلند ترین سطح پر پہنچ گیا۔ خالص 24 کیرات فی تولہ سونے کی قیمت 1,33,000 روپے کی ریکارڈ سطح پر پہنچ گئی۔ 22 کیرات فی تولہ سونا 1,22,000 کی حد عبور کر گیا۔ سونے کی تیزی سے بڑھتی ہوئی قیمتوں میں تجارتی سرگرمیوں کو سست کر دیا۔ گرمی کی شدت بڑھنے کے سبب بجلی کی طلب میں اضافہ ہونے لگا۔ لیسکو کی ڈیمانڈ 4000 میگا واٹ سے تجاوز کر گئی۔ رمضان المبارک میں دن اور رات کے اوقات میں بجلی کی طلب میں اضافہ ہوا ہے۔ ذرائع نے بتایا کہ اس وقت کمپنی کی ڈیمانڈ 4100 میگا واٹ تک پہنچ گئی ہے، جبکہ نیشنل پاور کنٹرول سینٹر کی جانب سے فراہمی 4000 میگا واٹ ہے۔ اس طرح کمپنی کو 100 میگا واٹ شارٹ فال کا سامنا ہے۔ لیسکو نے صارفین کو سحری و افطاری کے اوقات کار میں بلا تعطل بجلی فراہم کرنے کے احکامات دے رکھے ہیں، جس پر عمل درآمد بھی کروایا جا رہا ہے۔ ٹاؤن شپ لنک روڈ مولانا شوکت روڈ پر نصف لائٹس خراب ہو گئیں، شہریوں کو مشکلات کا سامنا ہے۔ عثمان خادم نے ہمیں جوائن کیا ہے، صورتحال ان سے جانتے ہیں۔ جی عثمان۔ جی میں اس وقت ماڈل ٹاؤن لنک روڈ کے اوپر موجود ہوں۔ میرے عقب میں جو لنک روڈ موجود ہے، دونوں طرف ٹریفک چل رہی ہے۔ رات کے پچھلے پہر بھی یہاں پہ ٹریفک کا رش ہے، لیکن اس روڈ کے اوپر موجود جو لائٹس ہیں، ٹریفک لائٹس، وہ خراب ہیں۔ عرصہ دراز گزر چکا ہے ان لائٹس کو یہاں پہ خراب ہوئے۔ کچھ لائٹس چند ایک پوری سڑک کے اوپر لائٹس ہیں جو چل رہی ہیں، باقی تقریباً زیادہ تر جو لائٹس ہیں اسٹریٹ لائٹس وہ خراب ہیں، وہ بالکل بھی یہاں پہ چل نہیں رہی ہیں، جس کی وجہ سے ماڈل ٹاؤن لنک روڈ جو ہے وہ اندھیرے میں ڈوبا رہتا ہے۔ رات کے اوقات میں یہاں سے سفر کرنے والے جو شہری ہیں ان کو بہت سے مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ ماڈل ٹاؤن لنک روڈ کے اوپر ہی گورنمنٹ امپلائیز کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹیز موجود ہیں، ان کو جانے والے جو وہاں کے مکین ہیں ان کو مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اسی طرح سے یہ ماڈل ٹاؤن لنک روڈ ماڈل ٹاؤن کو اور مولانا شوکت علی روڈ کو ملاتی ہے، تو ماڈل ٹاؤن اور مولانا شوکت علی روڈ کے درمیان میں بھی سفر کرنے والے جو شہری ہیں ان کو رات کو یہاں سے سفر کرتے ہوئے اندھیرے کے باعث مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اس کے علاوہ جرائم پیشہ جو افراد ہیں ان کا بھی خوف ہر وقت یہاں پہ شہریوں پہ طاری رہتا ہے کہ اندھیرے میں کوئی بھی ان کے ساتھ واردات نہ ہو جائے، جس کی وجہ سے شہریوں نے بارہا انتظامیہ سے یہ مطالبہ کیا ہے کہ ان لائٹس کو ٹھیک کیا جائے، ایکشن لیا جائے، لیکن ابھی تک انتظامیہ کی جانب سے کوئی بھی ایکشن نہیں لیا گیا اور تاحال اسٹریٹ لائٹس یہاں پہ خراب ہیں۔ جی عثمان، بہت شکریہ آپ کا۔ شہر کی عدالتوں میں اہم کیسز کی سماعت کا حوالہ اس رپورٹ میں دیکھیے۔ آئی جی پنجاب راؤ سردار علی خان اور سی سی پی او فیاض احمد دیو سے توہین عدالت کی درخواست پر جواب طلب کر لیا گیا۔ جسٹس ساجد محمود سیٹھی کی عدالت میں سائمہ یونس، دانیال طارق نے موقف اپنایا کہ وہ پولیس میں کانٹریکٹ پر نائب قاصد اور سینیٹری ورکرز بھرتی ہوئے، ریگولر ہونے کے لیے پولیس افسران اور اس کے بعد ہائی کورٹ سے رجوع کیا۔ عدالتی حکم کے باوجود درخواست گزاروں کو مستقل نہیں کیا گیا۔ ہائی کورٹ نے سزائے موت کے قیدی کو 10 سال بعد بری کر دیا۔ جسٹس شہرام سرور چودھری اور جسٹس محمد امجد رفیق نے مجرم نصیر احمد کی بریت اپیل منظور کر لی۔ عدالت نے جائے وقوع پر چشمدید گواہوں کی موجودگی ثابت نہ ہونے پر شک کا فائدہ دیا۔ نصیر احمد کو 12 سالہ بچے کے قتل کا جرم ثابت ہونے پر سیشن کورٹ نے سزائے موت سنائی تھی۔ احتساب عدالت میں چنار باغ کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹی ریفرنس کی سماعت ہوئی۔ عدالت نے فریقین کو سیٹلمنٹ اور متاثرین کو رقوم کی ادائیگی کے لیے 14 اپریل تک مہلت دے دی۔ نیب نے لیگی رہنما برجیز طاہر کے وارنٹ گرفتاری سے قبل آگاہ کرنے کا حکم ہائی کورٹ میں چیلنج کر دیا۔ 2 رکنی بینچ نے برجیز طاہر کو نوٹس جاری کرتے ہوئے 18 مئی کو جواب طلب کر لیا۔
लिया। नैब के मुताबिक वारंट गिरफ्तारी से कबल मुलजिम को आगाह करना जरूरी नहीं है। ट्रैकर के बावजूद गाड़ी चोरी होने का मामला। शहरी ने ट्रैकर कंपनी स्पाई ट्रैकर के खिलाफ 37,50,000 रुपए हर्जाने का दावा दायर कर दिया। कैंट के रिहायशी राशिद महमूद ने मौकफ अपनाया कि उसने गाड़ी पर ट्रैकर लगाया था, लेकिन उसके बावजूद गाड़ी चोरी हो गई और ट्रेस नहीं हुई। अदालत ने कंपनी के मालिक को 30 अप्रैल को तलबी के नोटिस जारी कर दिए। सऊदी हुकाम ने पाकिस्तानी उम्रा ज़ायरीन के लिए नई ट्रैवल एडवाइजरी जारी कर दी। 40 साल से कम उम्र ज़ायरीन फैमिली के बगैर उम्रा की सआदत हासिल कर सकेंगे। 45 साल से कम उम्र ख़वातीन के लिए महरम की शर्त ख़त्म कर दी गई। सऊदी सफारत खाने ने तमाम उम्र ऑपरेटर, एजेंसीज और एयरलाइंस को सर्कुलर जारी कर दिया है, जिसके मुताबिक 40 साल से कम उम्र ज़ायरीन फैमिली के बगैर भी उम्रे की खर्च से सऊदी अरब जा सकेंगे। 45 साल से कम उम्र खवातीन के लिए महरम की शर्त खत्म कर दी गई है। महरम के बगैर खवातीन को ग्रुप की शर्त से भी मुस्तस्ना करार दे दिया गया है। ये फैसले कोरोना वबा के दौरान आयद बंदिशें खत्म करने के बाद किए गए हैं। महकमा स्कूल एजुकेशन में बड़े पैमाने पर उखाड़ पिछाड़ का फैसला। अफसरान की तब्दीली के लिए सर्च कमेटी तश्कील दे दी गई। ओहदों पर सीनियर असातिज़ा को तैनात किया जाएगा। महकमा स्कूल एजुकेशन ने बड़े पैमाने पर उखाड़ पिछाड़ का फैसला कर लिया है। पहले मरहले में 36 डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन अथॉरिटीज के सरबराहान को तब्दील किया जाएगा, जबकि दूसरे मरहले में डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन अफसरान को तब्दील किया जाएगा। महकमा स्कूल एजुकेशन ने अफसरान की तब्दीली सर्च कमेटी से करने का फैसला किया है। सीनियर असातिज़ा को ओहदों पर तैनात किया जाएगा। महकमा स्कूल एजुकेशन ने मुनासिब उम्मीदवारों की तलाश शुरू कर दी। अफसरान की तब्दीली के लिए ख्वाहिशमंद उम्मीदवारों से दरख्वास्तें भी तलब की जाएंगी। सेक्रेटरी स्कूल एजुकेशन को आखिरकार होश आ ही गया। मैट्रिक के तलबा का पूरा साल गुजर गया, प्रैक्टिकल कॉपियां तकसीम ना की जा सकीं। इम्तिहान शुरू होने से 3 हफ्ते कबल सेक्रेटरी स्कूल एजुकेशन ने वेयर हाउस में मौजूद प्रैक्टिकल की 2 लाख कॉपियां तकसीम करने का हुक्म दे दिया। मैट्रिक का इम्तिहान शुरू होने में सिर्फ 3 हफ्ते बाकी रह गए हैं। इम्तिहानात से कबल तलबा ने स्कूल आना भी छोड़ दिया है। मैट्रिक के बच्चों को 2 लाख प्रैक्टिकल कॉपी कैसे तकसीम की जाएं? असातिज़ा परेशानी से 2-4 हो गए। असातिज़ा का कहना है कि प्रैक्टिकल कॉपियां ना मिलने से बच्चे अमली इम्तिहान की बर वक्त तैयारी नहीं कर सके। तलबा का कहना था कि कॉपियां तकसीम करना थी तो तालीमी साल के आगाज पर की जाती। इम्तिहान सर पर है, 3 हफ्तों में प्रैक्टिकल की कॉपियां कैसे तैयार करेंगे? पंजाब टीचर्स यूनियन का कहना था कि वेयर हाउस में प्रैक्टिकल की कॉपियां पुराने सिलेबस के मुताबिक हैं। बच्चों को कॉपियां तकसीम करना थी तो सिलेबस के मुताबिक फराहम की जाए। सरकारी अस्पतालों में नर्सिस को ट्रांसफर पोस्टिंग के नाम पर ब्लैकमेल करने का मामला। महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ ने नोटिस लेकर तहकीकाती इदारों से रुजू कर लिया। महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ के अफसरान के नाम पर नर्सेस को ब्लैकमेल करने का मामला संगीन हो गया। ट्रांसफर पोस्टिंग के मामले पर फोन कॉल्स के जरिए नर्सेस से रिश्वत और तहाइफ वसूल करने का भी इंकशाफ हुआ है। इस संगीन सूरत हाल का आखिरकार नोटिस लेते हुए महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ ने वफाकी और सूबाई तहकीकाती इदारों से रुजू कर लिया है। महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ की जानिब से तमाम अस्पतालों और नर्सिंग इंस्टीट्यूट के सरबराहान के नाम मुरासला अरसाल किया गया है, जिसमें नर्सेस को किसी भी नंबर से ब्लैकमेल करने के लिए कॉल मौसूल होने पर फौरी इत्तला देने की हिदायत की गई है। पंजाब फूड अथॉरिटी का बीमार मुर्गियों का गोश्त बेचने वालों के खिलाफ क्रैकडाउन। टोलिंटन मार्केट के 2 चिकन सेल्स पॉइंट से 2300 किलोग्राम मुज़र सेहत गोश्त बरामद करके तल्फ कर दिया। डीजी फूड अथॉरिटी की सरबराही में टोल्टन मार्केट में चेकिंग की गई। लियाकत पोल्ट्री स्टॉल और शाहजी चिकन सेल सेंटर पर कम वजन और बीमार मुर्गियां पाई गईं। रमजान चिकन स्टॉल शादबान टोल्टन मार्केट में मुजरे सेहत गोश्त की फरोख्त पर एक्शन लिया गया। मुलाजमीन के मेडिकल स्लॉटरिंग कोन्स की अदम मौजूदगी, गंदे और बदबूदार माहौल के सबब भी कार्रवाई की गई। इस दौरान 2300 किलोग्राम मुजरे सेहत गोश्त जब्त करके तल्फ कर दिया गया। डीजी फूड अथॉरिटी ने कहा कि शहरियों तक मेयारी और सेहत बख्श गोश्त की हर मुमकिन फराहमी के लिए मुसलसल चेकिंग का निजाम लाया जा रहा है। सिविल सेक्रेटेरिएट चौक पर पंजाब के सरकारी कॉलेजेस असातिज़ा के धरने को 31 रोज़ गुजर गए। मौसम की शिद्दत और सहरो इफ्तार के वक्त दरपेश मसाइल के बायस असातिज़ा बीमार पड़ने लगे। पे एंड सर्विस प्रोटेक्शन नोटिफिकेशन के लिए पंजाब भर के सरकारी कॉलेजेस के असातिज़ा 31 रोज से धरना दिए हुए हैं। धरने पर बैठे असातिज़ा का कहना है कि सहरो इफ्तार में दरपेश मसाइल और गर्मी की शिद्दत में इजाफे के बायस असातिज़ा कराम मुख्तलिफ बीमारियों का शिकार हो रहे हैं। असातिज़ा ने इंतजामी हठधर्मी का शिकवा करते हुए कहा कि चीफ सेक्रेटरी पंजाब चाहें तो हमारा मसला हल हो सकता है, लेकिन तमाम तर मुश्किलात के बावजूद हमारे अज़्म पुख्ता हैं और किसी भी सूरत मुतालबा मंजूर करवाए बगैर यहाँ से नहीं उठेंगे। अभी तक नो टू चीफ सेक्रेटरी नहीं बना, अभी तक उस पर मीटिंग नहीं हुई। ज़बानी कलामी सारे कहते हैं देना है देना है देना है, दे देंगे, लेकिन जो उसके अमली इक़दामात हैं वो ज़ीरो हैं। इलेक्शन कमीशन का महकमा बल्दियात को खत। इलेक्शन कमीशन ने महकमा बल्दियात से नक्शे और इंतज़ामी यूनिट की तफसीलात मांग ली।
الیکشن کمیشن نے محکمہ بلدیات کو خط ارسال کیا ہے کہ جس میں محکمہ بلدیات سے نقشہ اور انتظامی یونٹ کی تفصیلات مانگی گئی ہیں۔ الیکشن کمیشن نے محکمہ بلدیات سے انتظامی یونٹ کی حد بندیوں کی تفصیلات بھی مانگی ہیں۔ خط میں پٹوار سرکل تک کی بھی تمام تفصیلات طلب کی گئی ہیں۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ الیکشن کمیشن نے یہ تفصیلات بلدیاتی الیکشن کے انعقاد کے لیے مانگی ہیں۔ یاد رہے کہ سپریم کورٹ نے الیکشن کمیشن کو بلدیاتی الیکشن کروانے کا حکم دے رکھا ہے۔ پنجاب یونیورسٹی کے مضامین کے اعتبار سے QS رینکنگ میں بہترین کارکردگی، پنجاب یونیورسٹی کے 15 مضامین کو بین الاقوامی طور پر رینک کر دیا گیا۔ پنجاب یونیورسٹی پیٹرولیم انجینئرنگ کے شعبے میں دنیا کی بہترین 101 سے 150 جامعات میں اور مذہبی علوم کی رینکنگ میں دنیا کی 101 سے 130 جامعات میں شامل ہو گئی۔ وائس چانسلر پنجاب یونیورسٹی ڈاکٹر نیاز احمد اختر نے کہا، جامعہ پنجاب کی 7 فیکلٹیز نے اپنی رینکنگ بہتر کی۔ 2019 میں پہلی مرتبہ پنجاب یونیورسٹی کے 3 شعبہ جات رینک ہوئے تھے۔ ڈی سی عمر شیر چٹھا کے رمضان بازاروں کے ہنگامی بنیادوں پر دورے، چینی اور فیئر پرائس شاپ پر لمبی قطاروں کے پیش نظر اہلکاروں اور کاؤنٹرز کی تعداد بڑھانے کی ہدایت کی۔ ڈی سی لاہور عمر شیر چٹھا نے رمضان بازاروں میں انتظامات کا جائزہ لیا، آٹے اور چینی کے سٹالز کو بھی چیک کیا۔ عمر شیر چٹھا نے کریم پارک، گول گراؤنڈ، سستا رمضان بازار کا دورہ کیا۔ اسسٹنٹ کمشنر سٹی عدنان رشید نے انتظامات اور اشیاء خورنوش کی طلب و رسد پر بریفنگ دی۔ ڈی سی نے فیئر پرائس شاپس پر اشیاء ضروریہ کی فراہمی اور قیمتوں کا جائزہ لیا۔ ناروے کے 4 رکنی بین المذاہب وفد کی ایوا فرید نیبری کی قیادت میں جامعہ مسجد کبریٰ نیو سمن آباد آمد ہوئی۔ چیئرمین کل مسالک علماء بورڈ مولانا محمد عاصم مخدوم نے وفد کا استقبال کیا۔ بین المذاہب رواداری کے فروغ کے حوالے سے اہم بیٹھک ہوئی۔ وفد میں ناروے کے بین المذاہب مکالمہ کی مرکزی رہنما ماریا گلینا شریک تھیں، جبکہ چیئرمین ہیومن فرینڈز آرگنائزیشن ساجد کرسٹوفر، پادری ایمانوئل کھوکھر، مرزا اسد اللہ سعید، پیر سید ولی اللہ شاہ، سید اسٹین شاہ، سید محمود غزنوی، آغا صغیر عباس ویر، علامہ محمد حسین گولروی، شہزادہ محمد احسن گیلانی اور دیگر موجود تھے۔ یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز سنڈیکیٹ کا 68واں اجلاس ہوا۔ 13 نئے فیکلٹی ممبرز کے تقرر، 7 طبی اداروں کے الحاق کی منظوری دی گئی۔ UHS سنڈیکیٹ کا 68واں اجلاس وائس چانسلر پروفیسر جاوید اکرم کی سربراہی میں ہوا۔ اجلاس کے آغاز میں ایڈوانس اسٹڈیز اینڈ ریسرچ بورڈ کی مدت پوری ہونے پر 3 نئے ممبرز کی نامزدگی کی منظوری دی گئی، جن میں پروفیسر شہزاد حسین، پروفیسر سمیر انور اور پروفیسر سمینہ اصغر شامل ہیں۔ بینک اسلامی اور یونائٹڈ موٹرز پرائیویٹ لمیٹڈ کے درمیان MOU سائن کرنے کی تقریب۔ آسان اقساط پر یونائٹڈ کاروں کی فائنینسنگ کی جائے گی۔ بینک اسلامی اور یونائٹڈ موٹرز پرائیویٹ لمیٹڈ کے درمیان MOU سائن کرنے کی تقریب یونائٹڈ ہاؤس میں ہوئی۔ یونائٹڈ اور بینک اسلامی کے ممبران نے شرکت کی۔ تقریب میں بینک اسلامی کے گروپ ہیڈ ڈسٹریبیوشن رضوان عطا اور یونائٹڈ موٹرز کے چیئرمین یونائٹڈ گروپ آف کمپنیز ثناء اللہ چودھری نے دستخط کیے۔ بینک اسلامی کی جانب سے یونائٹڈ سکوٹیز اور بائکس آسان اقساط پر حاصل کی جا سکیں گی۔ ثناء اللہ چودھری کا کہنا ہے کہ اس سال اپنے کسٹمرز کے لیے مزید اچھی سہولیات لے کر آئیں گے۔ مقصد یونیورسٹیز اور جاب ہولڈرز طلباء کو زیادہ سے زیادہ سہولیات فراہم کرنا ہے۔ رمضان المبارک میں شہریوں کا ذوق عبادت بڑھ جاتا ہے۔ بازاروں میں ٹوپی، تسبیح، جائے نماز اور مسواک کی خریداری میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ شہری اپنے پیاروں کے ایصال ثواب کے لیے یہ اشیاء عطیہ بھی کرتے ہیں۔ رمضان المبارک میں عبادت سے جڑی اشیاء کی اہمیت بڑھ جاتی ہے۔ تسبیح، ٹوپی، جائے نماز، مسواک کی فروخت میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ مختلف ڈیزائن کی ٹوپیاں اور جاذب نظر جائے نماز لوگوں کی توجہ کھینچ لیتی ہیں۔ شہری ذوق و شوق سے ان کی خریداری کرتے ہیں۔ رمضان کا مہینہ ہے، ہر چیز سستی ہونی چاہیے۔ یہ لوگ کی نماز پڑھتے ہیں، ٹوپی اور تسبیح یہ سستی ہونی چاہیے، جائے نماز سستی ہونی چاہیے تاکہ لوگ عبادت کر سکیں، خرچہ بھی کم ہو۔ رمضان میں انسان یہ پہنے تو ایک تو ثواب ہے، ٹھیک ہے، دوسرا ذرا دھوپ کافی ہے، سر کو ٹھنڈک رہتی ہے، دل کو بھی سکون رہتا ہے۔ بڑھتی مہنگائی کے باعث ان اشیاء کی قیمتوں میں بھی اضافہ ہوا ہے۔ درآمدی ٹوپی، تسبیح اور جائے نماز کی قیمت 15% تک بڑھ گئی ہے۔ پچھلے رمضان کی نسبت اس وقت مہنگائی کی وجہ سے نا کاروبار بہت کم ہے، تقریباً 20 سے 25% اضافہ ہوا ہے۔ خریدنے میں بھی اور بیچنے میں بھی پریشانی دشواری ہے۔ شہری اپنے پیاروں کے ایصال و ثواب کے لیے مساجد میں ٹوپیاں، تسبیح اور جائے نماز عطیہ کرتے ہیں تاکہ نمازیوں کو سہولت مل سکے۔
न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। आप देखते रहिए सिटी 42।